बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की बात में हम बात करेंगे मौलाना रूम का जिक्र है, मसनवी रूमी का जिक्र है, जिसमें मौलाना दुनियादारी दुनिया की हकीकत बताते हैं और इंसान की अपनी वक़्त बताते हैं कि इंसान इस दुनिया में क्या है और इंसान जो इस दुनिया को पसंद करता है उसकी हकीकत क्या है। लिखते हैं मौलाना रूम कहते हैं कि एक बादशाह था, बहुत दूर दूर तक उसकी सल्तनत फैली थी, मुल्क के दीन शिकार पर निकल गए। अब जंगलों और पहाड़ों से जैसे जैसे गुज़रते गए अपने शिकार की जो ख्वाहिश थी वो पूरी करने लगे और बहुत सा मजमुआ ख्वास का उनके साथ था। तो मौलाना लिखते हैं कि एक जगह जब वो पहुँचे तो वहाँ उन्होंने एक लोंडी को देख लिया, कनीज़ को। उसे देखा और वहीं फरेफ्ता हो गए और उसकी बोली लगा दी। बहुत सा माल ऑफ़र करके वो लोंडी ख़रीद ली। अब कनीज़ को जैसे ही महल में ले आए तो मौलाना साहब कहते हैं कि कनीज़ जैसे महल में आई तो बीमार पड़ गई। अब बादशाह जो उसका दिल उस पर आया हुआ था बहुत परेशान हुआ। सारे मुल्क के तबीबों को कहा कि इसके इलाज के लिए अपना जो भी एड़ी चोटी का ज़ोर है लगाएं, अपनी जितनी काबिलियत है लगाएं। आप लोग अपनी काबिलियत लगाओ दिल खोल कर, मैं अपना ख़जाना आप पर दिल खोल कर लगाऊँगा। मगर बदकिस्मती से बहुत से मुआलिज आए, तबीब आए, जिन्होंने भी इलाज किया, कोई फ़र्क और फाका नहीं पड़ा। अब मौलाना साहब कहते हैं कि इतने जो तबीब आए उन्होंने सबसे पहली जो गलती की कि उन्होंने इंशाअल्लाह नहीं कहा। अब कहते हैं ये अल्लाह की मशीयत है, आप जो भी काम करें उसमें इंशाअल्लाह कहें, नहीं करेंगे तो इब्तिदाई गलत होगी और वो काम अपने अंजाम तक नहीं पहुंच सकेगा। उन तबीबों को अपने ऊपर इतना एतमाद था जो वो इंशाअल्लाह कहना भूल गए। उसके बाद कहते हैं कि बादशाह एक मोहब्बत में गिरफ़्तार था, नंगे पाँव मस्जिद की तरफ भागा और वहाँ कहते हैं कि बादशाह रोते रोते सजदे में उसके बाद इतना गिरगिरा कर गिर पड़ा कि सो गया, नींद आ गई। अब उसे ख्वाब में एक बुज़ुर्ग का पता मालूम हुआ कि वो बुज़ुर्ग और वली है और उसे तमाम दुनिया में जो मर्ज़ है उनका पेश खेमा है वो बता सकता है। अब मौलाना साहब दूसरा सबक यहाँ हमें देते हैं कि जब आपकी सच्ची लगन हो अल्लाह ताला से, उसके सजदे में जाएं और गिड़गिड़ाएं, आपके आंसू बहाएं तो आपकी जो दिली मुराद है, जो दिली ख्वाहिश है वो पूरी हो सकती है, जिस तरह बादशाह के ख्वाब में उस बुज़ुर्ग का ख्याल आया। अब कहते हैं बादशाह जैसे ही उठा है तो ख़ुद अपने मुलाजमों को छोड़कर उस रास्ते पर जा पहुंचा जहां वो वली और बुज़ुर्ग था। वहां पहुंचकर उसे मिन्नत समाजत की और उसे आमादा किया कि मेरे महल में आएँ और मेरी जो कनीज़ है उसे खुश कर लें और सेहतयाब कर लें। अब तीसरा सबक मौलाना ये फरमाते हैं कि अगर आप चाहे बादशाह हों चाहे आम आदमी हो, मगर आपके अंदर अगर आजिज़ी है, आप गिड़गिड़ाएंगे, किसी को मिन्नत करेंगे तो वो आपका सवाल पूरा कर देगा। ना कि आपके जहन में हो कि आप बादशाह हैं या आप मालदार आदमी हैं या आप कोई बड़ी हैसियत के मालिक हैं। उस आजिज़ी ने, अखलाक ने ये काम किया, वो बुज़ुर्ग महल में आ गया। अब जैसे ही उस कनीज़ से मिला तो कहते हैं कि बड़े शफ़ीकाना अंदाज से उससे गुफ्तगू करने लगा और बादशाह को कहा कि महल से जो सारे लोग हैं वो हट जाएं, चाहे पहरेदार भी हो, कोई ना हो, मैं इस कनीज़ से गुफ्तगू करूँगा। अब उसके बाद चौथा सबक क्या देते हैं कि आप आजिज़ी के साथ, बहुत नरमी के साथ गुफ्तगू करें। अब उसका सिला क्या मिलता है, उसका आउटपुट क्या होता है। कनीज़ से अज़ीज़ और उसके रिश्तेदारों के मुतल्लिक़ बातें की और बातें करते करते उन्होंने जब मुल्क के मुख्तलिफ़ शहरों का नाम लिया तो वहाँ समरकंद का जब नाम लिया तो उस लौंडी के दिल से आह निकली और ठंडी आह भर कर आंसू जारी हो गए। अब वली और बुज़ुर्ग ने समझ लिया कि यहाँ कोई ऐसा मामला है। अब बड़े शफ़ीकाना और नरमी के अंदाज से उससे पूछने लगे कि समरकंद में आखिर क्या है जो तुमने इतनी आह भरी है। आखिर लौंडी कनीज़ को बताना पड़ा कि मैं एक ताजिर के पास काम करती थी, उस ताजिर ने मुझे एक सोनार के पास भेजा
اور اس سونار پر میں فرشتہ ہو گئی اور 6 ماہ تک میں اس کے غلامی میں رہی تھی۔ اور اس کے بعد یہ واقعہ ہوا کہ بادشاہ سلامت نے مجھے دیکھ لیا اور یہاں لے آیا۔ چونکہ سونار کے ساتھ میرا بہت ہی معاملہ اچھا چل رہا تھا، مگر بادشاہ سلامت مجھے یہاں خرید کر لیا۔ اب اس کے بعد 5واں سبق مولانا صاحب یہ کہتے ہیں کہ ایک حدیث ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو اپنے راز کو چھپا لے گا وہ مراد پا لے گا۔ بڑی خوبصورت تشبیہ ہے کہ اگر دانہ زمین کے اندر ہوتا ہے تو درخت بنتا ہے، دانہ اگر زمین کے اندر چھپا ہوگا تب درخت ہوگا، دانہ اگر زمین کے باہر ہوگا تو درخت نہیں بنے گا۔ یہی معاملہ راز کا ہے، مگر کنیز نے اپنا راز اسے بتا لیا۔ اب اس کے بعد دوسرا مرحلہ کہ اس سونار کو ڈھونڈا جائے۔ بادشاہ سے جب اس طبیب نے بات کی بزرگ نے تو اس کی طرف لوگ روانہ کیے گئے۔ اب سونار کو بہت بڑی لالچ دی گئی کہ بادشاہ سلامت نے آپ کے سونے کی بڑی دھوم سنی ہے، آپ شاہی زیورات تیار کروائے، آپ کو بہت مالا مال کیا جائے گا۔ اب سونار اپنا کام چھوڑ کر محل کی طرف روانہ ہوا۔ اب 6واں سبق مولانا صاحب یہ دے رہے ہیں کہ دنیا کی طمع اگر آپ کے اندر ہوگی تو آپ اپنے جو کیے ہوئے کام کو بھی چھوڑ دیں گے اور اس لالچ کی طرف چل پڑیں گے۔ اب اس طمع کا کیا انجام ہے؟ جیسے ہی وہ محل میں آیا تو بادشاہ سلامت نے اس سے ملاقات کی اور ایک عجیب بات کہ اس کنیز کے ساتھ ملا دیا، مگر کنیز کا ملنا یہ تھا کہ اس کی صحت دوبارہ واپس آ گئی، صحت یاب ہو گئی اور وہ اسی طرح سے کھلنے لگی اور ہنسنے لگی۔ مگر طبیب نے اپنا کام یہ کیا کہ اس نے ایک شربت بنایا اور اس شربت میں کچھ ایسے لوازمات ملا دیے، اجزاء ملا دیے کہ آہستہ آہستہ سونار کی ساری خوبصورتی ماند پڑنے لگی، پیلا ہونے لگا، صحت گرنے لگی اور وہ کچھ ہی عرصے 6 ماہ میں کہتے ہیں کہ اتنا بدصورت ہو گیا کہ دیکھنے کے لائق نہ رہا۔ اب 7واں سبق کہ دنیا کی جو طمع ہوگی، لالچ ہوگی، وہ آپ کو اتنا بدصورت کر دے گی کہ آپ اس حال سے بھی جائیں گے اور بے حال ہو جائیں گے۔ اب آگے مولانا صاحب کہتے ہیں کہ جب ان کی رنگت ماند پڑ گئی، خوبصورتی ختم ہو گئی، تو اب کنیز کا دل بھی اس سے آہستہ آہستہ دور ہونے لگا۔ اب 7واں سبق مولانا صاحب کہتے ہیں کہ یہ دنیا کی رنگینی اس سونار کی خوبصورتی کی طرف ہے کہ جیسے وہ ماند پڑتی ہے اور دنیا ہم سے دور ہوتی جاتی ہے اور ہم دنیا سے کٹ جاتے ہیں۔ کچھ عرصے کے بعد وہ سونار مر گیا، دنیا سے چلا گیا اور بادشاہ نے اپنی مراد پا لی۔ اب مولانا صاحب کہتے ہیں کہ بادشاہ وہ ہوس کا جزیرہ ہے، وہ دنیا کا سانپ ہے، وہ نفس ہے جو اپنے آپ کو حاصل کرنے کے لیے کسی کو بھی ہلاک کر سکتا ہے۔ اور کہتے ہیں کنیز کی محبت ایک دنیا داری کی محبت ہے کہ آپ ظاہری خوبصورتی سے محبت کرتے ہیں، جب وہ خوبصورتی چلی جاتی ہے تو کچھ بھی نہیں رہتا۔ اب مولانا صاحب آخری سبق دیتے ہیں کہ بادشاہ کی محبت، کنیز کی محبت اور طبیب کا کام دنیا میں ایسا ہے کہ آپ دنیا میں رہ رہے ہیں، دنیا کی ہوس کر رہے ہیں، دنیا کا مال لوٹ رہے ہیں اور ہاتھ میں کچھ بھی نہیں آتا۔ ایک سبق بادشاہ ننگے پاؤں اس عشق میں مبتلا ہو کر مسجد میں گیا ہے، گڑ گڑایا ہے، رویا ہے، اس کی خواہش پوری ہوئی ہے۔ کہتے ہیں اصل یہی بقا ہے، آپ اس پروردگار کی لو میں لگیں، آنسو بہائیں اور اس کی طرف متوجہ ہوں تو آپ کے دل میں دنیا کا صحیح راستہ آئے گا اور آپ صحیح منزل پا لیں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔